बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 22 जून साल 2022 और आज बुध का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का आज स्पेशल एपिसोड जो कि आपकी फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाबात आज के प्रोग्राम में हम दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ है कि हम आपकी खिदमत में। जी बेशक बेशक, हम आपकी किस्मत में। जी शुरू करें मैसेजेस। बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाह। आरिफ राना का मैसेज है, आपने दो बातें कही। टारगेटेड सब्सिडी की तरह टारगेटेड टैक्स लगा के पेट्रोल की कीमत को बढ़ने से क्या रोका जा सकता है? नंबर 1। नंबर 2, फजूल इंपोर्ट बंद की जाए, स्पेशली गाड़ियाँ। 3 साल की पाबंदी लगा दी जाए, ये है मुद्दा। देखिए, मेरा ख्याल ये है कि ज़िंदगी गुजारने के दो तरीके होते हैं। जो कंजर्वेटिव तरीका होता है, जो पेसिमिस्ट तरीका होता है कि अपने आप को महदूद करना शुरू कर दिया जाए ना। जैसे महंगाई हुई है तो अखराजात कम करने शुरू कर दिए जाए, ये भी एक तरीका कार है। और नॉर्मली हमारे सरकारी मुलाजमीन जो हैं वो इसी स्ट्रेटजी पे जाते हैं। मैं भी किसी ज़माने तक इसी स्ट्रेटजी का हामी रहा हूँ, लेकिन मैं अपने ज़ाती तजर्बे के बाद इस नतीजे पे पहुँचा हूँ कि ये बड़ा फैटल साबित हो सकता है, नुकसानदेह साबित हो सकता है। जब आप अपनी चीज़ों पे कंप्रोमाइज़, अपनी ज़रूरियात पे कंप्रोमाइज़ करना शुरू करेंगे तो उसकी फिर लिमिट नहीं होगी। उसकी बजाय अगर आप इनकम बढ़ाने, पहले अपनी इस्तादाद कार बढ़ाएं, इनकम बढ़ाएं, वेरिएशन लाएं काम के अंदर, ठीक है। जॉब पे हैं, बिज़नेस की अटेम्प्ट करें, और कुछ नहीं तो स्टॉक मार्केट में ही घुस जाएं, ठीक है। तो फिर मेरा मतलब है कि उससे आप इनकम में इजाफा करें इंस्टेड के आप एक्सपेंसेस में कमी करने जाएं, ठीक है। मेरी ये राय है। आपकी राय अपने मारूजी हालात के बायस हो सकती है, लेकिन अखराजात कम करने वाली जो है ना, मेरा तो ख्याल है गाड़ियों की इंपोर्ट खोल देनी चाहिए, ये compete करें उसके साथ। जी ठीक है। और आपको नहीं पता पाकिस्तानी कारसाज इदारे क्या बला है, किस बला का नाम है? हाँ, खोल देनी चाहिए जी। वो हमें जो है थकी हुई चीज़ें 3 गुना कीमत पे बेचते हैं। घटिया तरीन चीज़ें जो हैं, तो उसकी बजाय टैक्सेशन लगा के और आप खोल दें। गाड़ी के अंदर, मार्केट के अंदर इंपोर्टेड गाड़ी भी दस्तयाब हो और लोकल गाड़ी भी दस्तयाब हो, कस्टमर को चॉइस मिले। भाई इन्होंने नहीं गाड़ी 100% लोकलाइज करनी, तो कम से कम अब गवर्नमेंट ही को अकल के नाखून ले ले, कर जाएं बंद, ठीक है। नए मैन्युफैक्चरर आ चुके हैं। अब तो मेरा मतलब है जापानीज़ जो पहले हमें ब्लैकमेल किया करते थे जापानीज़, अब तो चाइनीज़ और कोरियन भी आ गए हैं ना मार्केट के अंदर। तो दफ़ा हो जाए जापानीज़, मतलब $200-250 मिलियन जायका का दे के और 15-20 अरब डॉलर हमसे उठा के ले जाते हैं हर साल का। ये क्या बात हुई? तो कोरियन आने दे, चाइनीज़ आने दे, ये दफ़ा होते हैं तो उनको होने दे, ठीक है जी। हाँ, आगे चलो। नेक्स्ट मैसेज मेरे पास राशिद गफूर का है। कहते हैं दादाजी, जिस दिन से इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई है कुछ लोग गायब हैं, जैसे कि अमजद शोएब साहब, इजाज़ अवान साहब और दीगर रुफ़का। नहीं, ये जो 26 लोगों की एक लिस्ट जारी हुई थी ISPR की तरफ से कि ये हैं असली, वो जिमें लिखा है ना मियाँ जी दा होटल ऐव है जी, इस तरह उन्होंने कहा कि ए हैं असली और बड़े तजियाकार और इनको बुलाया करें, ठीक है। जब उधर से फिर फ़ोन आया तो फिर बहुत सारे जो चापलूस TV चैनल थे, घी फरोश, ज़मीर फरोश, तलीम फरोश, उन्होंने इन बुढ़े रिटायरों को 10-10 लाख रुपए, 20-20 लाख रुपए भी देने शुरू कर दिए कि साहब ने हुक्म दिया कि ए असली ने तो इसको पैसे लगाओ। वो 26वीं बेवा का ही पूछ रहे हैं ना, कद्दूसी साहब की 26वीं कद्दूसी साहब की जो बेवाएं थीं वो लावारिस हो चुकी हैं और वो अपने अपने कारोबार पे, अपने अपने महाज पे वापस जा चुकी हैं। तो ये साहब भी अपना कारोबार कर रहे हैं। सुना है तुर्की में होते हैं, पाए जाते हैं फ़िलहाल। तो मेरा मतलब है कि ये मुल्क से बाहर तशरीफ़ ले गए हुए हैं। मैंने कहा मैं आपके इल्म में ले आऊँ, ठीक है ना। हाँ जी। नेक्स्ट मैसेज अवैस का।
کہتے ہیں دادا جی جس رفتار سے ڈالر سلپ کر رہا ہے آپ کو نہیں لگتا کہ کمزور حکومت خود ایک مسئلہ ہے؟ دیکھیے اصل میں نا ڈیول ان دا ڈیپ سی والا معاملہ ہو گیا. عمران خان صاحب کو اتنی جلدی فارغ کرنے کی کیا جلدی تھی اسٹیبلشمنٹ کو بھی, یا اسٹیبلشمنٹ جو منتیں ترلے کر رہی تھی, لندن جا کے ملاقاتیں کر رہی تھی, جلدی کیوں کرنا چاہ رہی تھی؟ اپوزیشن کا تو کوئی موڈ نہیں تھا. وہ اس لیے تھا کہ زر مبادلہ ٹوٹلی ڈپلیٹ ہوتا جا رہا تھا. آئی ایم ایف کو موصوف نے کروا دی تھی نا, ٹھیک ہے, اور یہ اپنا وہ جو ہے کیا نام ہے پائٹ پائپر کی طرح وہ پوری قوم کو بظاہر سوشل میڈیا کے اوپر لے کے چل پڑے تھے ایک تباہی کی طرف کہ آئی ایم ایف ہمیں ٹانگ کرائے گا. ہم یہی کہیں گے کہ دیکھیں جناب ویسٹ مطلب کہ اینٹی آئی ایم ایف اور اینٹی ویسٹ بیانیاں لے کے تو ہم جناب ریوالٹ پہ اتر آئیں گے. ٹھیک ہو گیا نا؟ تو مطلب دنیا کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیں گے, جس طرح ہٹلر نے کیا تھا, جس طرح مسولینی نے کیا تھا, اس طرح ہم دنیا کے خلاف جو ہے وہ اعلان کر دیں گے لڑائی کا یا بغاوت کا یا جنگ کا. تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے انہوں نے کہا جلدی ہے تو جان چھڑاؤ. جی ٹھیک ہو گیا نا؟ جلدی یہ تھی. اب پتہ نہیں سوال کیا تھا کہ متحدہ حکومت تو خود ایک کولیشن گورنمنٹ مسئلہ ہے. مسئلہ یہ ہے کہ معاملے وہ اتنے خطرناک لیول پہ لے گئے ہوئے تھے کہ وہاں سے ریورس بجنا, اور خاص طور پہ جب آئی ایم ایف یا دنیا کا کوئی بھی ادارہ ہمیں ریاست پاکستان کے طور پہ ڈیل کر رہا ہے, ٹھیک ہے, ان کو یقین دلاتے دلاتے ہمیں کو 4 دن چاہیے نا. تو چوتھے روزانہ تو ہم نے 10 افواہیں پھیلائی ہوتی ہیں پی ٹی آئی سوشل میڈیا نے, ٹھیک ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کی اکیلی حکومت نہیں ہے کہ وہ جس کو چاہے جہاں پہ مرضی لگا دیں. تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس حکومت میں ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہے اور وہ بھی تنقید پہ لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہو گیا نا؟ تو یہ سارا مل ملا کے آپ کا تاثر ہے کہ جیسے چاچو کی حکومت بہت کمزور ہے. ٹھیک ہے نا؟ چاچو کی حکومت کمزور نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آگے لائبلٹیز بڑی خوفناک کھڑی ہوئی ہیں, پھر اوپر سے کموڈٹی کے پرائسز بڑھنا شروع ہو گئے, سپر سائیکل سٹارٹ ہو گیا, سپر سائیکل سٹارٹ ہو گیا, یہ اور اوپر جائے گا, اور یہ دنیا میں ہر جگہ پہ جا رہا ہے. لیکن ہمارے ہاں اس کا ڈبل ٹرپل امپیکٹ اس لیے ہے کہ ڈالر قابو میں نہیں آ رہا اور ہر چیز ڈالر میں, اور ڈالر نے پاؤنڈ اور یورو کو بھی بہت بری طرح سے پیٹا ہے. اب اس کا بہترین حل ہے دوسرا جو ہے ہمارے پاس سب سے بڑا جو امیڈیٹ آپشن اویلیبل ہے کہ ہم اس سال جو ہے کسانوں کو کہیں کہ جن کی $30-35 کی ایوریج ایلڈ ہے وہ $40 والا کنولا لگا لیں. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ کا خوردنی تیل کا امپورٹ آئل کے اندر کچھ نہ کچھ فرق تو پڑے گا نا. کو 15-20 ہزار ٹن بھی اگر مل جائے تو فرق تو پڑے گا نا. 1 لاکھ ٹن ہماری مہینے کی کنزمپشن ہے, تو اگر 1 لاکھ کم ہو کے 15-20 ہزار ٹن رہ جاتی ہے تو پھر بھی ہم وہ اکانومی لوکل ہو جائے گی نا. پیسہ یہیں پہ رہ جائے گا, یہاں پہ سیڈ اگے گا, یہیں پہ کرش ہوگا, یہیں سے تیل نکلے گا, یہیں پہ کھایا جائے گا. تو ون ون سچویشن میں ہوگا نا. اس طرح ایران سے اگر ہم نے تیل لینا بھی ہے یا روس سے اگر ہم نے تیل لینا بھی ہے تو اس کے لیے ایک پروسیجر چاہیے نا, پھر سسٹم چاہیے, پھر وہ تیل ریفائن کہاں پہ ہوگا. ہو سکتا ہے کہ ہمیں روس کا تیل لے کے یوکرین میں ریفائن کرانا پڑے کیونکہ پاکستان میں تو ایسی کوئی ریفائنری نہیں ہے. تو یہ چیزیں وقت مانگتی ہیں اور اسٹیبلٹی مانگتی ہیں. اسٹیبلٹی تب آئے گی جب آئی ایم ایف کی مور لگے گی, اور آئی ایم ایف کے ساتھ اجلاس پچھلے ہفتے جاری تھا. اب پتہ نہیں اس کے کیا نتائج آتے ہیں. ہم پروگرام چونکہ پہلے ریکارڈ کر رہے ہیں تو اس لیے ہم اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کر سکتے. تو ہے غیر یقینی کی صورتحال تو ہے. اسپیڈ ذرا سلو ہے آپ کی, تیز رکھیں. اور آخری بات انہوں نے کی کہ وہ فیسلٹیز وہ کنسیشنز جو پی ٹی آئی کو ملی وہ اس حکومت کو کیوں نہیں مل رہی. اس حکومت کو اگر آپ وہ فیسلٹیز نہ بھی دیں, ویسے جنرل بابر افتخار صاحب حکومت کا دفاع تو کر رہے ہیں نا, یا کم از کم اپوزیشن کو تو پھینٹ لگا رہے ہیں نا, لگاتے رہے ہیں گزشتہ دنوں. تو میرا مطلب ہے کہ وہ فیسلٹیز تو شاید کسی کو بھی نہ ملیں, کیونکہ سبق انہیں بڑا خوفناک ملا ہے. تنخواہوں کے لالے پڑ گئے تھے. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ تو فیسلٹی شاید کسی کو اب آئندہ مستقبل کے اندر دستیاب نہ ہوتا آن کے وہ خود مارشل لا لگا کے تشریف لے آئیں, جو کہ جس کے
बराबर इम्कानात हर वक्त मौजूद होते हैं। जैसे आप जैसे लोग कहते हैं कि 96-97 वाली जो हुकूमत थी नवाज शरीफ की, उसके बाद उन्होंने सबक सीखा कि 2/3 मेजोरिटी किसी को नहीं देनी, लेने देनी, ठीक है, सिंपल। उसके बाद देखना किसी के पास भी नहीं आई, हाँ, सादा अक्सरियत ही है बस। वो भी एक वोट से ही जीता था, जी। वो क्या नाम है, जमाली, ठीक है ना। पंजाब भी एक वोट से शामिल हुआ था, पाकिस्तान में सलूट करे फौरन, हाँ फौरन सलूट करे, गलत किया आपने। अच्छा जी, चौधरी मोहम्मद इमरान एलन मस्क वाले मसले पर कहते हैं, डू यू थिंक प्राइवेट लाइफ इज अ प्राइवेट मैटर? वो जो उस पर जिनसी हरासानी का इल्ज़ाम लगा एलन मस्क पे और टेस्ला का शेयर नीचे आ गया। देखिए, वो अगर खातून जो थी वो मामले को प्राइवेट रखती तो वो प्राइवेट मैटर रहता, क्योंकि उस खातून ने उसको पब्लिक कर दिया है, तो अब ये एक पब्लिक मैटर हो गया, ठीक है ना। और एलन मस्क साहब की मैंने हरकतें देखी हैं, काफ़ी आला चवल वाकया हुए हैं। अच्छा, ठीक है, आला चवल, जो नौ दौलतिये बिगड़े हुए लोगों की आदतें होती हैं ना, वही मसूफ की आदतें और हरकतें अच्छा, हैं। मौसूफ छिछोरे हैं। मैं कह रहा हूँ कि बड़े शदीद किस्म के, यूथिया किस्म के छिछोरे हैं। अच्छा, नेक्स्ट लेवल छिछोरा, नेक्स्ट लेवल नहीं, लेवल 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 वो भी गेम के लेवल पार कर रहा है, मोबाइल बैठा हुआ है। लेवल का छिछोरा है, ठीक है, ठीक है ना। तो मतलब कि वो इल्ज़ाम लगा, किसी ने ये नहीं कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, हर एक ने बिलीव कर लिया आंख बंद करके, हाँ ऐसा जरूर हुआ होगा जी। आप उसकी शोहरत तो देखें ना। नेक्स्ट मैसेज सिराज खान का, बैंक ऑफ पंजाब के शेयर के मुतालिक अपेरेंटली तो कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही, चलता क्यों नहीं है? फ्री फ्लोट देखे ना कितना बड़ा है, सबसे बड़ा फ्री फ्लोट है, उसको 1 रुपया चलाने के लिए 20 अरब रुपया चाहिए, और मार्केट में काफ़ी ज़्यादा दस्तयाब है। दूसरी बात यह कि बैंक ऑफ पंजाब के अंदर बड़े होल हैं, ठीक है ना। ज़्यादातर तो लूट गए थे चौधरी परवेज़ लाई साहब, उनके साहबजादे ने जो वो फाइलों का फ्रॉड किया था ना, जिसके अंदर से पीपल्स पार्टी ने निकाल लिया था उनको ऐसे करके, तो फिर उसके बाद कसर जो है ना वो बुजदारे ने भी नहीं छोड़ी। तो जब उसका कहीं फाइनेंशियल फोरेंसिक ऑडिट हो गया तो पता लगेगा कितना कितना बड़ा होल है उसके अंदर। वो बस वो जो होती हैं बैलेंस शीटों में कवर अप करके और वो आगे लिए जा रहे हैं, कॉस्मेटिक्स मैयर लेके उसको आगे लिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो इसलिए बड़ा खौफनाक है जी उसके मसाइल, कहीं करीब ना फटकिएगा उसके, मेहरबानी आपकी। लैद नहीं लिया, दूर दूर बैंक ऑफ पंजाब से दूर दूर। थोड़ी थोड़ी जो है ना बिस्ती महसूस हो रही है। हम साय से मैसेज आया है, हाँ। कहते हैं पाकिस्तानी अवाम पर पहली मरतबा तरस रहम आया और शदीद आया। हमारे यहाँ चीफ जस्टिस की सैलरी 2.8 लाख रुपीस है, बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ नहीं मिलती, ना हमारी फौज बिजनेस करती है। बंदा बेइज्जत करके गया मुझे। चलो चंगी, ठीक है, ठीक। ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੇ ਫੋਰਮ ਤੇ ਹੋਈਦਾ, ਅੱਗੇ ਚਲੋ ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਹੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋਈਏ जी। ਅੱਗੇ। अच्छा जी, जुनैद तारिक कहते हैं, दादाजी जो भी कर्ज हम दोबारा लेंगे, जितना भी पैसा और मुल्कों से मिलेगा, क्या गारंटी है उसकी क्या कि कुत्ता हांडी नहीं चाट जाएगा? उसकी गारंटी है? जब कुत्ते को पता होगा कि मांग के लाए हैं तो नहीं चटेगा ना। नहीं तो पहले भी तो मांग के लाते थे पहले। नहीं, ये तो बिल्कुल ही खौफनाक है ना कि इधर अब मेरी ख्वाहिश ये होगी या मेरी कोशिश ये होगी, अगर मैं हूँ तो मैं अमेरिका के पैसे रखवाऊँ पाकिस्तान, मिन्नत तरला करके पैरी पै के किसी बैंक के पैसे ले लूँ। 9% पे डॉलर तो हमने लोन लिया ही हुआ है ना, ठीक है ना। तो इतने पैसे पे मैं कुछ 4-5 अरब डॉलर अमेरिकी रखवा दूँ, ठीक है। तो फिर माशाल्लाह नहीं लगने लगा क्योंकि पता होगा ये पैसा रिजर्व में से निकल जाएगा, तो लिहाजा कोई रिस्क नहीं लेगा। मतलब अमेरिका के जो आगे उसकी सैटेलाइट स्टेट है, लाइक जापान, लाइक कोरिया, ये अमेरिकी सैटेलाइट स्टेट है ना, तो इनके पैसे मैं ज़रूर रखवाऊँ। इनसे कोई 10 अरब डॉलर उन्हें कहूँ कि भाईजान आपको 4% इंटरेस्ट रेट देंगे, आप यहाँ पे रख दीजिए। ये गारंटी होगी कि पाकिस्तान के अंदर मार्शल नहीं लगने लगा, क्योंकि इधर से इन्होंने मार्शल लगाया, उन्होंने अपने पैसे विड्रॉ कर लेने, ठीक है ना। इतनी की तो अकल होगी ना उनको, सर जी को। वैसे आप भी उस सोल्यूशन पे आ गए जो अबुल कलाम आजाद ने कहा था कि इसको बैरूनी फोर्सेस चलाएंगी, खुद नहीं चलेगा पाकिस्तान।
نہیں ظاہر ہے اس کا جغرافیہ اتنا لیتھل ہے، لیتھل نہیں، مطلب آپ کہہ لیں نازک ہے کہ اس کے اندر جس طرح افغانستان کے اندر جو پاورٹی ہے اور جو ریسورسز کی کنسنٹریشن ہے، ریسورسز میں منرل ریسورسز کی بات کر رہا ہوں، اس کو اس وجہ سے بیرونی قوتیں چلائیں گی اور چلا رہی ہیں. ٹھیک ہے. اور پاکستان کو اس کے جغرافیے کی وجہ سے یہاں پہ مختلف قوتوں کا بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے. دیکھیے نا پاکستان کا مسئلہ کیا ہے. پاکستان کی جتنی بھی بیوروکریسی ہے، بھلے وہ سول ہے یا بھلے وردی والی ہے، وہ اپنے آپ کو الائن سمجھتی ہے امریکنز کے ساتھ. اور امریکن اب اسے سمجھتے ہیں نکھٹو اور ستیلی اولاد. اور جس طرح نکھٹو اور ستیلے بچوں کو ابینڈن کیا جاتا ہے، اس طرح انہوں نے پاکستان کو کر دیا ابینڈن. اب پاکستان جو ہے نا مختلف ٹپوسیاں لگا رہا ہے، مختلف حرکتیں کر رہا ہے، ٹھیک ہے، کبھی کچھ کرتا ہے کبھی کچھ کرتا ہے کہ کسی طرح سے ادھر سے التفات مل جائے. تو بائیڈن صاحب سے تو ملنے کا امکان کوئی نہیں ہے، ڈیموکریٹ سے تو نہیں ملے گا، ٹھیک ہے نا جی. تو یہ اس وقت مسئلہ ہے، امریکی التفات کا مسئلہ ہے. اگر وہ مل جاتا تو یہ سارے مسائل حل ہو جاتے، وہ تو نہیں مل پا رہا. تو اب خود ہی کمانا پڑے گا، خود ہی اپنے وسائل کا، اپنے ایکسپینڈیچر کم کرنا پڑیں گے. ٹھیک ہو گئے جی. آگے چلو. آج کے دن کا لاسٹ میسج پڑھ رہا ہوں. شبیر پوچھتے ہیں دادا جی ایک معاملہ سنبھالا نہیں جاتا اور چیف جسٹس صاحب نیا کٹا کھول دیتے ہیں، کیوں؟ چیف جسٹس صاحب کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے کٹے کھولنے پہ. ہاں، اور چیف جسٹس صاحب نے اس بات کو یقینی بنایا ہوا ہے. نہیں، چیف جسٹس صاحب نے، ان قوتوں نے جو چیف جسٹس صاحب کو چلاتے ہیں، میں معذرت چاہتا ہوں ایویں منہ نکل گیا، وہ چلاتے ہیں کہ اگر چاچو کو تھوڑی سی آزادی دے دی تو یہ تو کام ہو سکتا ہے کہ یہ ایسا کام ڈال جائے کہ ہم سے بھی نہ پکڑا جائے، تو لہٰذا اس کو اس کی اوقات میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے، جب تک کہ یہ صاحب کو ایکسٹینشن نہ دے دے. جی. اصل مسائل یہ ہے، ٹھیک ہے. پہلے نواز شریف صاحب رگڑے گئے کیانی اور اپنا راحیل شریف کی لڑائی کے اندر، اور پیپلز پارٹی رگڑی گئی اپنا کیانی اور مشرف کی لڑائی کے اندر. ٹھیک ہو گیا نا. اب انہوں نے طے کر لیا لائن کے اندر کہ کسی بھی این سی او کا بچہ جو ہے نا جرنیل نہیں بن دینا، اتنے نہیں آن دینا، اسے میجر جنرل سے باہر کا راستہ دکھا دینا ہے، لیفٹیننٹ جنرل نہیں بن دینا. تو یہ وہ والی لڑائیاں تھیں یار. سامنے آپ کو سیاستدان پٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ہوتے ہیں بیک اینڈ کے اوپر جو ہے وہ ان کی باہمی لڑائیاں چل رہی. اب بھی کیا مسئلہ ہے؟ یہی مسئلہ ہے نا کہ ایکسٹینشن ملنی ہے کہ نواں چیف آنا ہے. اصل میں لڑائی ان کی ہے، آپ کو اور مجھے ایسے ہی ڈنڈے پڑی جا رہے ہیں. راہ جاتے ہیں ہمارے متھے کے اوپر وٹا بج کے، وہ وٹے آپس میں مار رہے ہیں، قوم کے متھے کے اوپر وٹا بجی جا رہا ہے. سمجھو اس چیز کی حقیقت کو، جی. سمجھو اس چیز کی حقیقت کو. جب اتنا بڑا اسٹیٹ کرافٹ آپ بنا دیں گے اور اتنی بڑی اس کی کاسٹ ہو جائے گی، اور منہ کھولیں گے اور پیسے مل جائیں گے، اور اس کا کوئی حساب کتاب بھی نہیں دینا ہوگا، تو سمجھیں اس بات کو. اور ٹوٹلی نان پروڈکٹیو سیٹ اپ، سوری میں یہ بات کہنا نہیں چاہ رہا تھا جان ہتھیلی پہ رکھ کے، ٹوٹلی نان پروڈکٹیو سیٹ اپ. جب ہم ہمسایوں کے ساتھ امن کے معاہدے کر رہے ہیں تو کیا اتنے بڑے اسٹیٹ کرافٹ کی ہمیں ضرورت ہے؟ یہ وہ گناہ ہے جو اگر آپ کر دیں تو آپ کا ریاست میں رہنا مشکل کر دیا جاتا ہے. میں نے آج رسک اس لیے لیا ہے کیونکہ میں اتنی تو نہیں نا کہہ رہا جتنی پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں. جی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام، پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو، اسپیشل پروگرام جو کہ آپ کی فیڈ بیک پر مشتمل تھا، آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا دادا پوتا شو آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.